हीरोडोटस का जो दौर है वो 484 BC 484 कबल मसीह से शुरू होकर 420 कबल मसीह तक का है, यानी 420 BCE का। हीरोडोटस का लिखने का अंदाज नैरेटिव है। वाक़यात को सुनाने का जो अंदाज, वाक़यात को बयान करने का अंदाज इख्तियार किया है हीरोडोटस ने अपनी तारीख लिखने में। हीरोडोटस हेलिकार्नेसिस में पैदा हुआ। हेलिकार्नेसिस एक यूनानी शहर है साउथ वेस्ट एशिया माइनर में, और उस वक्त वहाँ पर पर्सियन हुकूमत करते थे, यानी ईरानी हीरोडोटस के पैदाइश के दौर में उसके शहर पर हुकूमत करते थे। हीरोडोटस की किताब का नाम द हिस्ट्री है, द हिस्ट्री ऑफ द ग्रीको पर्शियन वार्स इसकी किताब है। इस किताब का जो सब्जेक्ट है वो ग्रीस और पर्शिया के दरमियान 499 से लेकर 479 BCE के दौरान जो लड़ाइयाँ लड़ी गई हैं उन लड़ाइयों को बयान किया गया है। इसकी किताब को 9 वॉल्यूम्स में तकसीम किया गया है, और ये डिवीजन आथर ने खुद नहीं की। हम अपनी आसानी के लिए इस हिस्ट्री को 9 जिल्दों में तकसीम कर सकते हैं। बुक 1 to 5 ग्रीको पर्शियन वार्स की बैकग्राउंड को बयान करती है, और बुक 6 to 9 जंगों की तारीख बयान करती है, जो जंगें पर्शियन बादशाहों सीरिस के दौर में हुई हैं। जीरिस ने जो इन्वेड किया है ग्रीस को, वो बुक 7 में बयान किया गया है, और जो विक्ट्रीज हासिल की हैं सलामीज ने, प्लेटी ने और माइकल ने 480 से 479 BC में ये बयान की गई हैं। अब इसी लिहाज से हिस्ट्री के 2 हिस्से भी हैं, और एक हिस्सा सिस्टमेटिक नैरेटिव पर मुश्तमिल है जो जंग के 480 से लेकर 479 तक के हालात को बयान करता है, और फिर 499 तक ये बयानिया चला जाता है। और दूसरा हिस्सा पर्शियन एम्पायर की ग्रोथ और ऑर्गेनाइजेशन की कहानी है, और पर्शियन एम्पायर की ज्योग्राफी, सोशल स्ट्रक्चर और तारीख दूसरे हिस्से में बयान की गई। आमतौर पर यह राय कायम की जाती है कि हीरोडोटस ने अपनी किताब लिखने का प्लान जो है वो यूं बनाया था कि उसका ख्याल ये था कि जंग की तारीख लिखे, लेकिन बाद में उसने फैसला किया कि वो पर्शियन एम्पायर के बारे में भी डिस्क्राइब करे। इस तरह पहला जो प्लान था वो तारीख थी हिस्ट्री की, जिसको उसने बाद में बढ़ा के फैसला कर लिया कि वो पर्शियन एम्पायर के डिस्क्रिप्शन की तरफ जाएगा। एम्पायर का बयान करते हुए उसने ये तरीका इख्तियार किया है कि उसने हर डिवीजन सल्तनत की बयान की है, पर्शियन एम्पायर की हर हिस्से को बयान किया है, सिर्फ लिडिया का इलाका उसने उसके बारे में कुछ नहीं लिखा। और लिखते हुए उसने जियोग्राफिकल तरतीब को सामने नहीं रखा, बल्कि उसकी तरतीब ये है कि जैसे जैसे पर्शियंस इलाके फतह करते गए हैं उस तरतीब से उसने लिखा है कि पहले उसने वो इलाके बयान किए हैं जिनको साइरस ने फतह किया, कैम्बाइजिस ने जो फतह किए, फिर दरियूस ने जो फतह किए। इस तरह तीनों बादशाहों की फतूहात की तरतीब से उसने अपनी किताब के अंदर जो सल्तनत ईरान है उसको बयान किया है। और हीरोडोटस का जो नैरेटिव स्टाइल है ये सीधा सीधा जोग्राफिया, समाज, सोशियोलॉजिकल और तारीखी बयान में है, डिस्क्रिप्शन है। यानी दूसरे लफ्जों में यूं कहेंगे कि हीरोडोटस के नैरेटिव स्टाइल को अगर हम एक इंग्लिश के जुमला में बयान करें तो ये है स्ट्रेट फॉरवर्ड जियोग्राफिकल, सोशियोलॉजिकल एंड हिस्टोरिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ अ वेरिड एम्पायर। हीरोडोटस एक न्यूट्रल राइटर था। उसने अपने दौर में, चूंकि ये यूनानी था बजाते खुद, तो यूनानियों को एक ऑटोमेटिक बायस थी पर्शियंस के साथ, बारबेरियंस के साथ,
اور ہونی بھی چاہیے تھی کیونکہ یہ ان کے لیے فارن رولرز تھے. لیکن ہیروڈوٹس نے کہیں پہ بھی اس باعث کا ہمیں اظہار نہیں کیا. ہیروڈوٹس نے کہیں پر بھی باربیرین سے نفرت نہیں دکھائی اور اس کے کام میں سے یہ نظر نہیں آئی. ہیروڈوٹس جو تھا ایک غیر جانبدار مورخ تھا. اس نے گریک ہونے کے ناطے باربیرینز کے ساتھ کوئی نیچرل باعث کا اظہار نہیں کیا. ہیروڈوٹس اس لحاظ سے پہلا ہسٹورین تھا. اس نے ایک ایسا کام تخلیق کیا جو ایک مکمل آرگینک ہول تھا, ایک مکمل وجود رکھتا تھا. یعنی ایک پورے موضوع کو پرہیزار کرتی ہے اور ایک پورے موضوع کا احاطہ کرتی ہے. اور اس لحاظ سے بھی ہیروڈوٹس نہ صرف پہلا یونانی, نہ صرف پہلا یورپین, بلکہ پہلا ہسٹورین تھا کہ اس نے نیریٹو ہسٹری کا کام شروع کیا اور محض کرونیکل نہیں لکھے. کرونیکل ڈائری کے انداز میں لکھے جاتے ہیں, ایک زمانے کی ترتیب کے ساتھ, سال کی ترتیب کے ساتھ ہر سال کا مختصر سا بیانیہ دے دیا جاتا تھا اور نریشن اس میں نہیں ہوتی. کرونیکل میں یوں کہیے واقعات کی ایک فہرست مرتب کر دی جاتی تھی جس میں مختلف واقعات کی طرف اشارے ہوتے تھے. ہیروڈوٹس پہلا ہسٹورین ہے جس نے کرونیکل نہیں لکھا بلکہ نریشن کے انداز میں تاریخ لکھنا شروع کی. ہیروڈوٹس کی تاریخ چونکہ جنگ کی تاریخ ہے, چونکہ اس نے وار ہسٹری پہلے 5 ابواب جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا یا پہلی 5 جلدیں اس کی وار ہسٹری کے متعلق ہیں, لیکن ان میں ایک بڑی خرابی پہلے 5 کتابوں میں ہمیں نظر آتی ہے. وہ یہ ہے کہ ہیروڈوٹس ملٹری میٹرز سے اتنا آگاہ نہیں تھا, لہٰذا ہمیں اس کی جنگ کی تاریخ میں ملٹری میٹرز پر اور درست ان کے پرسیپشنز ہیں وہ نظر نہیں آتے. ہیروڈوٹس سمجھتا ہے کہ اس کی ریشنل اپروچ یہ ہے کہ وہ ڈیوائن ریٹریبیوشن کو پر یقین رکھتا تھا. ڈیوائن ریٹریبیوشن یہ ہے کہ قدرت, خدا پنش کرتا ہے انسانوں کو ان کی امپائٹی پر, ایروگنس پر, ظلم پر. اور ہمارا جو ہیروڈوٹس ہے وہ ڈیوائن ریٹریبیوشن پر یقین رکھتا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ زور دیتا ہے کہ یہ انسانی اعمال ہوتے ہیں, یہ ہیومن ایکشنز ہوتے ہیں اور ہیومن کریکٹر ہوتا ہے کہ گاڈز مداخلت کرتے ہیں. محض گاڈ مداخلت اپنی مرضی سے نہیں کرتے, گاڈ خود خوش ہو کر مداخلت نہیں کیا کرتے, گاڈ کسی بات پر غصہ کر کے مداخلت پر آمادہ نہیں ہوتے. بلکہ ہیروڈوٹس نے جب تاریخی واقعات لکھے ہیں تو اس کا ماننا یہ ہے کہ جب انسان غلطی کرتے ہیں تو وہ دعوت دیتے ہیں خداؤں کی مداخلت, اور ان کی اس دعوت کے نتیجے میں پھر گاڈ انٹروین کرتے ہیں. جب ظلم بڑھ جاتا ہے, جب ایروگنس ہوتی ہے, جب امپائٹی ہوتی ہے, تو پھر گاڈ جو ہے اس کا یا گاڈز کا ہاتھ جو ہے وہ حرکت میں آتا ہے اور تبدیلی لاتا ہے یا انسانوں کو سزا دیتا ہے. اس لحاظ سے ہیروڈوٹس اندھا بلیور نہیں تھا جو کہ اس کے دور میں موسٹ آف دا گریکس جس طرح کے تھے کہ وہ خداؤں پر یقین رکھتے تھے. دیو مالائی تصور تھا, دیوتا کس طرح معاملات میں مداخلت کرتے ہیں, اور مذہب بھی تھا گریکس کا. لیکن ہیروڈوٹس کی یہ ریشنل اپروچ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ خدا ارریشنل نہیں, خدا جذباتی نہیں, اور خدا انسانوں کے اعمال کے, انسانوں کے کاموں کے نتیجہ میں متحرک ہوتے ہیں.